बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का ये व्लॉग ख़ास तौर पर बीजिंग ओलंपिक्स के हवाले से है और वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त बीजिंग पहुँच चुके हैं। वो इन ओलंपिक्स खेलों की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करेंगे। मेरे साथ इस वक्त बीजिंग से सीनियर जर्नलिस्ट जो कि पाक चाइना अमूर पर बड़ी गिरफ्त रखते हैं, मलिक ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस इफ्तिताही तकरीब में तो शिरकत करेंगे ही, इसके अलावा वहाँ पर उनकी क्या मसरूफियात होंगी और ये दौरा कुछ और हवाले से भी अहमियत का हामिल है। तो ये सारी डिटेल्स उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनके पास क्या अंदर की खबर है, क्योंकि वो बीजिंग में बैठे हैं, मरकज़ में बैठे हैं और ख़ास तौर पर एशिया के सुपर पावर के मरकज़ में बैठे हैं। तो बड़ी जो है अंदर की खबरें होती हैं इनके पास। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने टाइम दिया। वज़ीर आज़म जी मोस्ट इमरान वेलकम, थैंक यू सो मच। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बीजिंग पहुंच चुके हैं। पहले तो ये बताइएगा कि अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान की क्या मसरूफियात होंगी। एक तो जो है वो अनाउंस्ड है कि वो बीजिंग ओलंपिक्स, विंटर ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करेंगे। इसके अलावा वहाँ पर उनकी क्या मसरूफियात होंगी? जी बिल्कुल, जैसे अभी आपने बताया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान अपने 4 रोज़ा दौरे पर इस वक्त बीजिंग पहुंच चुके हैं। सबसे पहले आज जब वो यहाँ पर बीजिंग में पहुंचे हैं तो उन्हें स्टेट गेस्ट हाउस ले जाया गया है। इसके बाद वहाँ उनका कोविड टेस्ट होगा। जितने भी उनके साथ जो डेलीगेशन है, जो वज़रा हैं, उनका कोविड टेस्ट होगा और उसके बाद कल सुबह वो ऑनलाइन मुलाकातें करेंगे और ऑनलाइन ब्रीफिंग्स लेंगे। जो पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी है और जो चाइनीज बिजनेस कम्युनिटी है जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाह रही है, इसी तरह कल सुबह ऑनलाइन उनकी और बहुत सी जो मीटिंग्स हैं वो मुतवक्के हैं और जो ज़्यादातर मीटिंग्स हैं वो कारोबारी जो इदारे हैं, जो चाइनीज़ कारोबारी इदारे हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और जो पाकिस्तान चाह रहा है कि जो प्रोडक्शन लाइंस या असम्बली लाइंस पाकिस्तान में लगाई जाएं और जो इंडस्ट्री रीलोकेट की जाए, उन तमाम जो कारोबारी हजरात हैं उनसे उनकी ऑनलाइन जो है वो मुलाकातें। उसके बाद यहाँ बीजिंग के तकरीबन 8 बजे वो बीजिंग ओलंपिक्स की ओपनिंग सेरेमनी में शिरकत करने के लिए स्टेट गेस्ट हाउस से तकरीबन 7 बजे रवाना होंगे और 8 बजे वहां पर मौजूद होंगे। उनके साथ तकरीबन 30 के करीब जो सरबराहान हैं बाकी ममालिक के, वो भी ओपनिंग में शिरकत करेंगे और ये वाकई पाकिस्तान के लिए भी बहुत एजाज की बात है, क्योंकि पाकिस्तानी एक एथलीट है मोहम्मद करीम जो कि अल्पाइन स्की में शिरकत कर रहे हैं और पाकिस्तान का 4 रुकनी डेलीगेशन जो है वो भी ऑलरेडी चाइना पहुंच चुका है, बीजिंग में मौजूद है और कल वो ओपनिंग जो सेरेमनी होगी उसमें शिरकत करेंगे और उन्हें वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान देख रहे होंगे, जबकि पूरी दुनिया की नजरें भी उन पर होंगी। उसके बाद 5 तारीख को वजीर आजम पाकिस्तान की मुलाकात है चीनी प्रीमियर से, लीका छियांग से। वहां तकरीबन 15 के करीब MOUs और लेटर ऑफ इंटेंट साइन होने जा रहे हैं, जिनमें एग्रीकल्चर है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है और जो गवादर पोर्ट है उसमें बहुत से मंसूबे ऐसे हैं जिनके बारे में MOU साइन होंगे। 6 तारीख को वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे और इस मुलाकात में दो तरफा अमूर पर बातचीत की जाएगी। खासतौर पर जो 3 इश्यूज हैं उन पर तकरीबन ये कहा जा रहा है सरकारी जराए से कि उन पर बात होगी, जिनमें अफगानिस्तान का इशू है, सी पैक का जो है इसकी रफ्तार को तेज करना और इस पर इन्वेस्टमेंट लाना, जबकि जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं पाकिस्तान की उसको और बायलैटरल जो ट्रेड है उसको इम्प्रूव करना। पिछले साल जो बायलैटरल ट्रेड हुई है वो तकरीबन 27 बिलियन US डॉलर की हुई है, जबकि ये जो मार्केट है, जो नजरें हैं, वो यही कहा जाता है कि हमारी जो कैपेसिटी है वो 100 बिलियन डॉलर के करीब है। तो ये 3 वो मेन शोबे हैं जिन पर बात की जाएगी और ये भी कहा जा रहा है कि शायद कुछ 3 अरब डॉलर के करीब जो इमदाद है। बिल्कुल मलिक साहब, मैं इसी पे ही आपसे सवाल करना चाह रहा था कि यहाँ पर पाकिस्तान में इस वक्त काफ़ी गर्मा गर्म बहस जारी है कि वज़ीर आज़म इमरान खान
چین سے کوئی امداد لینے جا رہے ہیں، تو کیا وہاں پر بھی اس طرح کی خبریں ہیں کہ 3 ارب یا 5 ارب ڈالر جو ہے وہ چین سے جو ہے وہ لیا جائے گا یا لینے کے لیے ریکویسٹ کی جائے گی؟ اور کیا وہاں سے کوئی اپروول کی خبریں ہیں وہاں پر؟ دیکھیں، چائنا کی جو پالیسی ہے اس میں بات جو ہے اتنی جلدی سامنے نہیں آتی. ہاں، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ وہاں یہ بات کی جائے گی، اور اس کے نتائج پہلے سے ہی آنا شروع ہو گئے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ آج آئی ایم ایف نے بھی $1 بلین جو پاکستان کو دینا ہے وہ اپروو کر لیا ہے آفٹر لانگ ٹائم ڈسکشنز. تو آج اپروول آئی ہے. بات یقینی طور پر $3 ارب کی یہاں ہوگی جب ملاقات ہوگی وہ پریمیئر اور چائنیز پریزیڈنٹ کے ساتھ. لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہے کہ وہ امیڈیٹلی اس کو اپروو کر لیں گے. پر یہ بھی جو ہمارے ذرائع ہیں ان سے یہ بھی تصدیق ہو رہی ہے کہ یہ کافی زیادہ امید کی جا رہی ہے کہ ایک اچھا پیکج ملے گا، اور یہ جو پیکج ہے وہ عمران خان کی حکومت کو بچانے میں اہم کردار ادا کرے گا، کیونکہ کافی زیادہ جو ذرائع ہیں دونوں ممالک کے ان سے یہ تصدیق کی جا رہی ہے کہ ایک اچھے پیکج کی امید کی جا رہی ہے. لیکن وہ کتنے جلدی ڈیلیور ہوتا ہے یہ کہنا قبل از وقت ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے آئی ایم ایف سے ہمارے مذاکرات چل رہے تھے تو وہ کئی مہینوں کے بعد آج انہوں نے اپروول دی ہے. سملرلی چائنا کب اپروول دیتا ہے یہ کہنا ابھی اتنا جلدی ہوگا. اچھا ملک صاحب، آج یہاں پر اسلام آباد میں یہ خبریں اڑائی جا رہی ہیں کہ کیا وزیر اعظم عمران خان اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی بیجنگ میں ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی، کیونکہ وہ بھی اس افتتاحی تقریب میں شرکت کر رہے ہیں. تو آپ کے پاس کیا معلومات ہیں کہ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات متوقع ہے؟ کیونکہ ابھی پچھلے دنوں جب روسی صدر کا ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا آزادی اظہار رائے اور گستاخانہ خاکوں کے حوالے سے اور توہین رسالت کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی تھی، تو اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے ان کا جو ہے ٹیلی فون کر کے ان کا شکریہ ادا کیا تھا، اور دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو اپنے ممالک آنے کی دعوت بھی دی تھی. اور یہاں پر یہ تاثر آ رہا ہے کہ دونوں ممالک جو ہے وہ ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہے ہیں، اور اب چونکہ دونوں ممالک کے سربراہان جو ہے وہ بیجنگ میں موجود ہوں گے، تو کیا ایسی خبریں ہیں کہ دونوں کی ملاقات متوقع ہو؟ جی بالکل، بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. اور سب سے پہلے تو یہ بتاؤں گا کہ روسی صدر بہت ہی شارٹ ٹائم کے لیے آ رہے ہیں. ان کا جو دورہ ہے وہ ٹوٹل 4 گھنٹوں پر محیط ہے. اگر یہ ملاقات ہوتی ہے تو وہ کچھ منٹ پر محیط ہوگی، اور وہ اسی وقت متوقع ہے جب آپ اوپننگ سیرمنی میں شرکت کر رہے ہوں گے. لیکن کووڈ کی جو صورتحال ہے اس کے پیش نظر جو سیٹنگ کا انتظام کیا گیا ہے اس میں کافی زیادہ ڈسٹنس رکھا گیا ہے. اور یہ کہنا کہ جس طرح پہلے روسی صدر اور عمران خان کی ایک عشائیے میں ملاقات ہوئی تھی اور انہوں نے سرگوشیاں کی تھیں، یہ اکثر کہا جا رہا ہے، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا کہ کسی بھی سربراہان سے جب ان کی ملاقات ہوگی کووڈ کے پیش نظر کافی زیادہ فاصلہ رکھا گیا ہے جو سیٹنگ سے ہیں، تو ایسی ملاقات تو نہیں ہے. لیکن چلتے پھرتے ان کی ملاقات متوقع ہے، اور زیادہ یہ امید نہیں کی جا رہی کہ ان کی کوئی 1-to-1 ملاقات ہوگی. اس کی کوئی فی الحال سرکاری ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی. البتہ کچھ سربراہان ہیں جن سے ملاقات متوقع ہے، جن میں سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں اور عرب ممالک ہیں، کیونکہ سب سے زیادہ جو شرکت اس وقت ہو رہی ہے وہ سینٹرل ایشین سٹیٹس جو ہیں 5، ان کے نمائندے اور ان کے ہائی لیول ڈیلیگیشن لائک پرائم منسٹر اور جو نائب وزیر اعظم ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں. اسی طرح سلمان جو کنگ سلمان ہیں، پرنس سلمان، وہ شرکت کر رہے ہیں. یو اے ای کے ہائی لیول ڈیلیگیشن آ رہا ہے. تو عرب ممالک اور سینٹرل ایشین سے تو متوقع ہیں کہ ان کی ملاقاتیں ہوں. اور اس کے علاوہ کچھ جو سربراہان ہیں ان سے ملاقاتیں 5 تاریخ کو ایک عشائیہ دیا جائے گا، اور اس میں امید یہی کی جا رہی ہے کہ وہاں پر بھی ملاقاتیں 1-to-1 ملاقاتیں ہوں گی. اچھا ظفر، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ چونکہ بیجنگ ونٹر اولمپکس، اس کے حوالے سے ویسٹرن کنٹریز کی جانب سے کافی ایک ریئیکشن ہمیں دیکھنے میں آیا، اور وہاں سے تو یہ بھی ہے کہ ٹیمیں بھی نہیں آئیں کہ کووڈ کی صورتحال ہے. لیکن چائنا کا آپ ایک لمبے عرصے سے وہاں پہ مقیم ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کا مینجمنٹ سسٹم بہت سٹرونگ ہے، اور یہاں پر بھی اب ایک ببل بنایا گیا کھلاڑیوں کے لیے، ایون جرنلسٹ جو اس کو کور کر رہے ہیں ان سب کے لیے
बिफोर द इवेंट और आफ्टर द इवेंट ये सारा कुछ किया जा रहा है, लेकिन इस सारे एक कामयाब इवेंट के इनेकाद पर चाइना जो कि पहले ही अपने आप को जो है वो एक सुपर पावर के तौर पर मनवा रहा है, तो इस तासुर को जो है वो मजीद तकवीत नहीं मिलेगी? देखिए, विंटर ओलंपिक्स करवाना ही यकीनी तौर पर चीन की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। 3 डिफरेंट वेन्यूज बने हुए हैं और इन तीनों वेन्यूज का मैंने दौरा किया और वहां पर रिपोर्टिंग की है। तो इन 3 वेन्यूज पर जो कोविड के इंतजामात हैं वो बहुत ही शानदार किए गए हैं। फासला रखा गया है, वहां पर जो ओलंपिक विलेज हैं बनाए गए हैं। हर खिलाड़ी जो भी एथलीट आएगा उसके रहने के लिए खास इंतजाम है, खाने का खास इंतजाम किया गया है। तो कोविड एथलीट से मुंतकिल होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि जो भी बंदा सर्व करेगा, जो चाइनीज सर्व करेंगे, वो चाहे किसी लेवल पे भी हो, मैनेजमेंट में हो या सर्विंग में हो, वट एवर द रिस्पॉन्सिबिलिटी दे हैव, वो ऑलरेडी क्लोज लूप में चले गए हैं। इसी तरह जब डिग्निटीज आएंगी तो आने से पहले सबसे पहले उनकी जो सफारत खाने हैं वो ऑलरेडी एक दिन पहले क्लोज लूप में चले गए हैं। उन क्लोज लूप में मुख्तलिफ उनको असाइन किए गए हैं विलेजेस जिनमें वो डेलीगेशन रहेंगे और उनके हर रोज कोविड टेस्ट होंगे। इससे कतई नजर कि वो वजीर आजम हैं या कोई आम जो है डेलीगेशन में बंदा शामिल है। उसके अलावा जो उन्होंने इकदाम किए हैं कि ओपनिंग सेरेमनी में जो डेलीगेशन जाएगा वो सारा डेलीगेशन शिरकत नहीं करेगा, बल्कि मखसूस जो लोग हैं वो शिरकत करेंगे, और ये तमाम चीजें कोविड के पेश नजर हैं। जहां तक वेस्टर्न आपने बात की, तो वेस्टर्न तकरीबन सारे ममालिक ही खिलाड़ियों को अपने भेज रहे हैं, जबकि सफारती बाइकाट उन्होंने किया है कि अपने ऑफिशियल नहीं भेज रहे। आज अगर आपकी नजर से गुजरो तो व्हाइट हाउस से एक स्टेटमेंट जारी हुई है कि बाइडन जो है वो ऑनलाइन जो ओलंपिक्स की ओपनिंग सेरेमनी है वो देखेंगे। तो खिलाड़ी तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनको कोई मसला नहीं है। हाँ, ये जो है सफारती बाइकाट ये सही नहीं है, क्योंकि कोविड के जो इंतजाम चीन ने किए हैं वो दुनिया के बेहतरीन हैं, और सबसे ज्यादा कोविड वैक्सीन इस वक्त चाइना में ही लग चुकी है। 2 बिलियन से ज्यादा जो डोजेज हैं वो चाइना में डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं, चाइनीज जो हैं उनको लग चुकी हैं। फॉरनर जो हैं, तकरीबन सब फॉरनर्स को जो चाइना में मुकीम है उनको कोविड की जो दोनों खुराकें हैं वो लग चुकी हैं, और बहुत से ऐसे हैं जिनको बूस्टर लगा हुआ है। इसके अलावा जो भी शिरकत करेगा और जिसकी वैक्सीन 6 माह से ज्यादा होगी ओलंपिक्स में, वो चाहे ओपनिंग में शिरकत करने के लिए जा रहा है या एथलीट है, उसको बूस्टर लगा हुआ है ज्यादातर को। इसलिए कोविड का फैलाव तो मुमकिन नहीं है। इंतजामात बहुत जबरदस्त हैं, और इंतजामात को मद्देनजर रखते हुए खास तौर पर जो कल्चर है, जो खाने की आदत हैं, उनको पेश नजर रखा गया है। जैसे मुसलमान है उनके लिए हलाल फूड है, ज्यूस हैं उनके लिए खास खाने का इंतजाम है, जो क्रिश्चियन है उनके लिए अलग खाने का इंतजाम है। तो वैरायटी है एक, और यहाँ पर ये नहीं कहा जाता। बहुत सी ऐसी चीजें हैं, टेक्निक्स हैं, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज की गई है जिसमें ह्यूमन इंटरेक्शन बहुत कम है। यानी रोबोट आएंगे, वो खाना डिलीवर करेंगे, और आप जो चाहे ऑर्डर करें वो कर सकते हैं। अगर आप अपने कमरे से बाहर निकलते हैं तो वहां पर वो फैसिलिटीज हैं कि आपको फ्री चीजें फ्रिज में लगी हुई हैं, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, खाना आगे शेफ वगैरह, आप किसी टाइम भी जाके उन्हें कह सकते हैं। और जो एथलीट अपनी प्रैक्टिस करेंगे उनके लिए भी खास इंतजामात किए गए हैं, उनको ले जाने के लिए, वापस लाने के लिए, फासला जो है उसको यकीनी बनाने के लिए कि फासला रखा जाए, खास इकदाम किए गए हैं, स्पेशल स्पेसेस दी गई हैं। अच्छा मलिक साहब, बतौर वजीर आजम और एक टेन्योर के दौरान इमरान खान के, ये मेरे ख्याल में अब इस दौरे के बाद ये सबसे ज्यादा एक टेन्योर में दौरा करने वाले चाइना का पहले वजीर आजम बन जाएंगे। तो इस दौरे की आप क्या अहमियत देख रहे हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान ऑलरेडी इतने अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन दोनों मुल्क जो है वो मजीद एक दूसरे के क्लोज आ रहे हैं, तो आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे? इसमें तो शायद मैं ये कहूंगा कि जरदारी साहब ने भी सबसे ज्यादा दौरे किए थे, उनके 8 के करीब थे दौरे, जबकि बतौर प्रेसिडेंट वो, क्योंकि बतौर प्रेसिडेंट उन्होंने दौरे किए थे। और बतौर वजीर आजम शायद अगर नवाज शरीफ एक टेन्योर में भी आप कह सकते हैं, क्योंकि 2 साल तो हमारे कोविड खा गए।
کووڈ کی وجہ سے بالکل کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہو سکی ہیں، جس کی وجہ سے یہ اکثر تاثر دیا جا رہا تھا کہ سی پیک کی جو رفتار ہے وہ سلو ہوئی ہے. وہ سلو اسی وجہ سے ہوئی ہے کہ کووڈ تھا، جو پرائیویٹ انٹرپرائزز تھیں وہ وہاں نہیں جا سکی ہیں، جو اسٹیٹ اون آلریڈی بڑے بڑے پروجیکٹس پر کام کر رہی تھی وہ تو کر رہی ہیں، کیونکہ فرسٹ فیز میں جو مین پروجیکٹس تھے وہ انرجی کے پروجیکٹس تھے اور گوادر پورٹ تھا. تو انرجی کے پروجیکٹس بالکل آپ کو پتا ہے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں، اس میں اتنی زیادہ اپرچونٹی نہیں ہوتی کہ وہ جاب کریٹ کریں، یا اس کے ثمرات اتنے زیادہ نہیں ہوتے ہیں سوائے اس کے کہ آپ کو توانائی ملتی ہے کہ عام لوگوں تک امیڈیٹلی پہنچے. اب جو سیکنڈ فیز تھا اس کے ثمرات امیڈیٹلی پہنچنے تھے، کیونکہ جو پرائیویٹ انٹرپرائزز ہیں وہ جانی تھی، انڈسٹری ری لوکیٹ ہونی تھی. وہاں سے جب انڈسٹری ری لوکیٹ ہوتی، ایگریکلچر سیکٹر ہمارا امپروو ہوتا، تو یہ جو پروڈکٹس جو چائنا ہب بنا تھا وہ ہم سینٹرل ایشین سٹیٹس اور جو عرب سٹیٹس ہیں ان کا ہم ہب بن جاتے اور آہستہ آہستہ ایکسپینڈ کرتے ہوئے دین وی موو ٹو ایشیا اور یورپ کو اور افریقہ کو پہنچاتے. تو کووڈ کی وجہ سے یہ صورتحال کافی خراب ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہم فلی فائدہ نہیں اٹھا سکے. یہ جو دورہ ہے یہ ایک نئی راہیں کھولے گا. آپ دیکھیں گے کہ اپریل کے بعد سی پیک پر کام جو ہے اس کی رفتار بہت زیادہ تیز ہو جائے گی، انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ پچھلے 3 سالوں میں انویسٹمنٹ تو کوئی نہیں گئی ہے، یہ ایک بالکل حقیقت ہے. جبکہ پچھلی جو حکومت تھی اس کے دور میں تقریباً 10 سے 20 ارب ڈالر ہر سال جا رہے تھے، اور جو یہ حکومت ہے وہ 3 سالوں میں میرے خیال میں 5 ارب سے زیادہ ڈالر نہیں گئے، اور ان میں بھی جو بڑی بڑی چیزیں ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے سعودیہ کو 1 ارب ڈالر واپس کرنا تھا. اور اس طرح دورہ یقینی طور پر ایک نئی راہیں کھولے گا، اور اس دورے کی نئی راہیں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید اس دورے کے بعد چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ کا بھی دورہ دسمبر میں ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، یا اس سے تھوڑا سا پہلے کہ وہ پاکستان کا دورہ کریں گے. ان کا دورہ وجہ سے نہیں ہو سکا، لیکن یہ جو دورہ ہے یہ پاکستان اور چائنا کے درمیان ایک نئی راہیں کھولے گا. تھینک یو سو مچ ملک صاحب، آپ نے ڈیٹیل میں بتایا، اور ہمارے ویورز یقیناً اب اس دورے کے ہر ایک پہلو سے جو ہے وہ واقف ہو جائیں گے، کیونکہ آپ وہاں پر بیٹھے ہیں اور چیزوں کو بہتر طریقے سے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ مزید وہاں سے اگر کچھ اپڈیٹس آتی ہیں تو وہ بھی ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اور ملک ظفر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.